ओ चारों चराग तेरे बलन हमेशा, चारों चराग तेरे बलन हमेशा। पंजवा में बालन आई बला झूले लालन, पंजवा में बालन आई बला झूले लालन। सिनरीदा सेवन दास की शहबाज कलंदर, सब अली दम दम दे अंदर, अली दा पहला नंबर। ओ लाल मेरी, ओ लाल मेरी। जी अस्सलाम वालेकुम गाइस, उम्मीद है आप लोग सब खैर खैरियत से होंगे। आज है जनाब बहुत ही खूबसूरत दिन। आज है 13 रजब। 13 रजब को हमारे प्यारे बहुत ही खूबसूरत हज़रत अली उनकी विलादत का दिन है। हज़रत अली जिनको हैदर का लक़ब मिला, वो माशाल्लाह शेर खुदा हैं। बहुत पावरफुल एक हस्ती थी, हमारे नबी के दामाद। हमारे हम लोग बचपन में उनकी बुक्स में उनके मुतल्लिक़ पढ़ते थे। जब जंग खंदक का ये वाक़या है, ये हमारे स्पेशल हमारी बुक में आता होता था, तो ये मैं आपको अभी सुनाता हूँ। तो इस तरह है कि वाक़या कुछ इस तरह था, हमने बुक्स में पढ़ा हुआ है कि जंग खंदक का वो टाइम था, जंग चल रही थी, तो उन्होंने खंदक जो है ना वो एक मतलब बना दी थी, क्योंकि ये लोग कम थे, मुसलमान जो थे ये कम थे, तो वो उनका जो था ना वो बहुत बड़ा था। इन्होंने खंदक बनाई, ये लोग इधर बैठे हुए थे, तो वहाँ से अमर जो था ना बहुत जंगजू था, बहुत ख़तरनाक बंदा था। वो खंदक क्रॉस करके इस तरफ आ गया, तो इनको आगे उसने ललकारा कि जी आओ, कौन है जो मेरे साथ मुकाबला करे। तो ये बड़े बड़े सब, हज़रत उमर भी थे, काफ़ी सहाबी, ये सब बैठे। ये लोग उनसे घबरा गए, डर गए कि इस कदर वो ख़तरनाक बंदा था। 100 से ज़्यादा उसने जंगें लड़ी हुई थी, एक्सपीरियंस्ड आदमी था। तो हज़रत अली ये खड़े हो जाते थे, तो हमारे नबी उनको कहते थे कि नहीं तू अभी छोटा है। उनकी एक्चुअली एज उस वक्त थी 23 साल। तो उनको वो बैठा देते थे हमारे नबी, जो वो कहते थे वो बहुत ताकतवर है, बहुत ज़्यादा। लेकिन हमारे हज़रत अली शेर खुदा थे, अल्लाह ताला ने उनको बहुत ताकत दी थी। तो वो जनाब को 3 मरतबा वो उठे, तो हमारे नबी कहते थे कि आप नहीं इनका मुकाबला कर सकते। लेकिन वो उनमें जुनून जोश था बहुत। हैदर का लक़ब मतलब उनको लक़ब मिला था। लक़ब हैदर उसको कहते हैं जो बार बार झपटे, उसके ऊपर वार करे घूम घूम के, ये लक़ब, मतलब वो इस कदर अल्लाह ताला ने उनको ताकत दी हुई थी। खैर नबी ने उनको कहा ठीक है आप जाएं। आप गए तो जैसे ही हमारे हज़रत अली उनके सामने गए, तो उसने कहा कि कौन हो। इन्होंने चेहरे पे वो लगाया हुआ था, वही जो जंगी लिबास होता है सारी, तो उसने पहचाना नहीं। तो उसने पूछा, तो इन्होंने मैं अली हूँ। तो उन्होंने कहा कि तू अली, तू तो अभी छोटा है, तू किधर आ गया है, मैं तुझे नहीं मारना चाहता, तू जा। लेकिन इन्होंने कहा लेकिन मैं तो आपको मारना चाहता हूँ। इस बात पे वो उसको गुस्सा आ गया। उसने कहा कि अच्छा ले जी। उसने इनके ऊपर वार किया, तो इन्होंने वो उसका वार रोका। एक मर्तबा, दूसरी दफ़ा जब किया तो वो टूट गया। टूटने के बाद इनके कंधे पे तलवार लग गई। जब कंधे पे तलवार लगी तो ज़ाहिर बात है वो ज़ख्मी हो गए। अब ज़ख्मी होने के बाद फिर इनको भी गुस्सा, जब शेर जब ज़ख्मी हो जाए तो फिर आपको पता ही है। ऊपर से हज़रत अली शेर खुदा, उन्होंने घूम के जब वार किया तो उसके वो जो होते हैं, वो जो रोकते थे जिससे,
اس نے آگے کیا، تلوار اس کو توڑتی ہوئی ان کے شولڈر پہ لگی اور یوں چیر دیا اس کو، مطلب اس کے 2 ٹوٹے ہو گئے اس بندے کے۔ اس کے بعد انہوں نے کہا کہ میں اپنے رب کا، اپنے نبی کا طاقت جو میرے اندر ہے، جو میرے خدا نے جو دی ہے، وہ شیر خدا مجھے کہا گیا ہے، اسی لیے کہا گیا ہے کہ انہوں نے ایک وار میں ہی اس بندے کا حشر کر دیا۔ علی کا جناب ایک بڑا خوبصورت قول ہے کہ اپنی زبان کو اس طرح محفوظ رکھو جیسے سونا چاندی کو رکھتے ہو۔ آج بڑا خوبصورت دن ہے، آج 13 رجب ہے، حضرت علی کی ولادت ہے۔ انہوں نے ہمارے نبی کے ساتھ اسلام میں ہر جگہ پھیلایا، بہت خوبصورت، بڑے لاجواب انسان تھے۔ ان کی شہادت بہت ہی عجیب طریقے کے ساتھ ایک پلاننگ کر کے ان کو شہید کیا گیا۔ کیوں؟ شیر خدا تھے، ان کے آگے کوئی بندہ کھڑا نہیں ہو سکتا تھا۔ تو جیسے ہی انہوں نے نماز پڑھنی شروع کی تو ایک شخص نے، ایک یہودی تھا، ایکچولی صحیح طرح یاد نہیں، لیکن ظاہری بات ہے کوئی اسلام سے فارغ ہی آدمی تھا جو اسلام قبول نہیں کیا ہوگا۔ تو جناب اس نے، جماعت ہو رہی تھی تو اس نے گھس کے ان کو ایک خنجر نما چیز سے زخمی کر دیا۔ پھر وہ بھاگ گیا نماز میں سے، اور اس زخم کی وجہ سے کچھ دن حضرت علی بیمار رہے، ان کو تکلیف میں رہے۔ اس کے بعد ان کی شہادت ہوئی۔ ان کے اوپر وار کرنا تو بہت دور کی بات ہے، کوئی ان کے سامنے کھڑا نہیں ہو سکتا تھا۔ تو جناب یہ آج کا دن بڑا پیارا دن ہے، آپ لوگ سب انجوائے کریں، خوبصورت دن، بڑا خوشی کا دن ہے۔ تو جناب کائنڈلی بلاگ کو پسند کریں، سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کر دیں۔ یہ شیئر ضرور کریں ہر جگہ پہ تاکہ لوگ یہ میری باتیں سن سکیں۔ کافی لوگوں کو یہ باتیں پتہ ہوں گی، لیکن کسی کو ہو سکتا ہے نہ بھی پتہ ہو، اس لیے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتے ہیں۔ تو بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کر دیں۔ ہوتی ہے آپ سے نئے بلاگ میں ملاقات۔ اللہ حافظ۔